2050 का साल आज से तकरीबन 32 साल दूर है, लेकिन हर इंसान की ये ख्वाहिश है कि वो मुस्तकबिल के बारे में जान सके। अगरचे गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला के पास मौजूद है और अल्लाह ताला की जात ही जानती है कि 2 सेकंड के बाद क्या होने वाला है और इस दुनिया में 2050 में क्या होगा, इसका इल्म भी अल्लाह ताला के पास मौजूद है। लेकिन जो माहिरीन हैं वो इस बारे में मुख्तलिफ दावे करते हुए दिखाई देते हैं। उन्होंने मुख्तलिफ पेशन गोइयां की हैं। इस वीडियो में हम आपको उनकी पेशन गोइयों के बारे में बताएंगे जो वो दावे करते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो आखिर क्या दावे हैं और इस्लाम की तारीख से हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में क्या फरमाया है। जो दावे साइंस कर रहे हैं उससे क्या चीज वाज़ेह हो रही है। दोस्तों, यहाँ पर ये बात समझ लेनी चाहिए कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ क़यामत की निशानियां बताई हैं, उनसे पहले ये भी एक हकीकत है कि दज्जाल का वजूद होगा, दज्जाल इस दुनिया में आएगा। दज्जाल की आमद की निशानियों के हवाले से कहा जाता है कि सहरा में, अरब में बुलंद इमारतें तामीर की जाएंगी, मुकरो फरेब जो है वो बहुत ज्यादा होगा, मुस्नुई बारिशें की जाएंगी और मुर्दों को जिंदा किया जाएगा। ये वो तमाम बातें हैं जिससे जाहिर होता है कि जब ये निशानियां पूरी होती हुई दिखाई देगी तो वक्त दज्जाल की आमद का होगा, यानी कि क़यामत के बहुत ही करीब का वक्त होगा। लेकिन अब जो माहिरीन हैं, जो साइंस के जानने वाले हैं, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि 2050 में ये तमाम चीजें पूरी हो जाएंगी, जिससे वाज़ेह हो रहा है कि दज्जाल की आमद का वक्त जो है वो बहुत करीब आ चुका है। दोस्तों, इस वीडियो में मजीद तफसीलात में जाएंगे, लेकिन उससे पहले हमारी आपसे इल्तमास है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, माहिरीन ने 2050 तक दुनिया में बड़े पैमाने पर साइंसी तब्दीलियों की पेशन गोई की है। माहिरीन के मुताबिक कहा जाता है कि 2050 तक बहुत सी नौकरियां खत्म हो गई होंगी, क्योंकि उस वक्त तक रिपोर्ट्स आ जाएंगे और रिपोर्ट्स इंसान की नौकरियां ले लेंगे। इसी तरह कहा जाता है कि 2050 तक दुनिया की जो आबादी है, यानी कि पॉपुलेशन है, वो बहुत ज्यादा हो जाएगी और शहरों की तादाद भी बहुत ज्यादा होगी। 2050 में इंसान की नजर भी कमजोर हो जाएगी, जिसकी वजह टेक्नोलॉजी को करार दिया जाता है कि यानी कि टेक्नोलॉजी से जो शुआएं निकलेंगी वो इंसान की सेहत पर असरात मुरतब करेंगे, जिसकी वजह से इंसान बीमार होगा। इसी तरह कहा जाता है कि एडवांस किस्म के मोबाइल फोन्स भी आ जाएंगे, घरों में इस तरह की सहूलियात मैसर होंगी जिसके बारे में इंसान आज सोच नहीं सकता, लेकिन 2050 में वो इंसान को मैसर होगी। इसी तरह जहाज के बारे में कहा जाता है कि इस तरह के जहाज आ जाएंगे जिन्हें इंसान आराम से देख सकेगा, यानी कि उनके अंदर बैठकर बाहर देख सकेगा, यानी कि वो पूरे जिस तरह शीशे के होते हैं इस तरह दिखाई देंगे। 3D प्रिंटिंग के हवाले से कहा जाता है कि वो बहुत ज्यादा आम होगी और गाड़ियां, इस तरह की गाड़ियां आएंगी जो सेल्फ ड्राइव होंगी, यानी कि खुद ब खुद चलने वाली गाड़ियां आ जाएंगी और इसकी वजह से एक्सीडेंट्स भी नहीं होंगे, क्योंकि उनमें सेंसर्स लगाए जाएंगे जो एक्सीडेंट्स की तादाद को बहुत कम कर देंगे। होलोग्राफिक्स और स्मार्ट डिवाइसेस जो हैं वो बहुत ज्यादा आम होंगी, जिनके बारे में लोग आज सोच भी नहीं सकते, वो उस जमाने में लोगों को मैसर होंगी। इसके साथ ही जंग के बारे में कहा जाता है कि अगर उस जमाने में कोई बहुत बड़े पैमाने पर जंग भी होगी तो कुछ लोग ऐसे होंगे जो टेक्नोलॉजी की मदद से अपने आप को महफूज रखेंगे और इस तरह इस दुनिया का खात्मा नहीं होगा। ये तो उनका दावा है। जो लोग कहते हैं कि 2050 में ये दुनिया कैसी होगी, साइंस जो है वो कहती है, लेकिन ये मुसलमानों का ईमान है कि इस दुनिया ने एक ना एक दिन खत्म जरूर हो जाना है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको साइंस की तरफ से जो हैरत अंगेज दावे किए जा रहे हैं उनके बारे में मजीद बताते हैं। माहिरीन का कहना है कि मुस्तकबिल की दुनिया के हवाले से हमेशा ही वो काफी पुरजोश नजर आते हैं। एक फर्म थॉमसन राइटर की इस तरह से तहकीक में माहिरीन ने 10 साल बाद और इसी तरह 32 साल बाद के हवाले से पेशन गोइयां करते हुए कहा है कि दुनिया के बहुत से अफराद 2050 में जहाज उड़ाने के लाइसेंस यानी कि पायलट लाइसेंस के हामिल होंगे। ईंधन और तवानाई के नए जराए आ चुके होंगे, जबकि खुराक की कमी का मामला काबू कर लिया गया होगा।
ماہرین نے اپنی پیشن گوئیوں میں خصوصی اعداد و شمار اور عالمی رجحانات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کا دعویٰ کیا ہے کہ 32 سال میں ٹیکنالوجی اور بایولوجیکل سائنس میں بہت تیزی سے ترقی نظر آئے گی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی ایسا ڈی این اے ایسا نقشہ تخلیق کر لیا جائے جو امراض سے محفوظ رکھ سکے گا۔ ماہرین نے یہ بھی پیشن گوئی کی ہے کہ یہ عین ممکن ہے کہ بجلی سے اڑنے والے جہاز عام ہوں گے اور دنیا کے اکثر افراد ہوا بازی کی تربیت حاصل کر چکے ہوں گے۔ ایکسپرٹس کی 2050 کے حوالے سے پیشن گوئیوں پر مبنی ڈیلی میل کی ایک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ گھروں سے لے کر اخبارات تک ہر چیز ڈیجیٹل ہو جائے گی۔ تحقیق میں ماہرین نے ایسے سائنٹیفک ایریاز کے حوالے سے پیشن گوئیاں بھی کی ہیں جن میں تیزی سے تبدیلیاں آئیں گی۔ تحقیق کرنے والوں کے مطابق جنگ عظیم دوم کے بعد یعنی 1946 سے لے کر 1964 کے درمیان پیدا ہونے والے افراد 80 سے عمر کو پہنچ چکے ہوں گے اور 100 سے زائد بھی ان کی عمر ہو سکتی ہے۔ اس عرصے کے متاثرہ افراد کے لیے مزید فنڈز مختص کر دیے جائیں گے۔ شمسی توانائی کا استعمال بڑھنے لگے گا اور اس توانائی کو کرۂ ارض پر بنیادی حیثیت حاصل ہو جائے گی۔ موذی امراض کے خلاف انسانی جسم کی مدافعت بڑھانے میں ماہرین کو کامیابی حاصل ہوگی۔ عین ممکن ہے کہ شوگر کی ٹاپ 1 سے بچاؤ کا طریقہ بھی دریافت کیا جا چکا ہوگا۔ جدید ٹیکنالوجی کی بدولت دنیا بھر میں خوراک کی کمی اور قیمتوں میں تیزی سے تبدیلی کے معاملے پر بھی قابو پا لیا جائے گا اور خوراک کی کمی ماضی کا قصہ بن جائے گی۔ ماہرین کا دعویٰ ہے کہ ہلکی مگر پائیدار الیکٹرک گاڑیوں کے استعمال سے الیکٹرک جہاز بھی متعارف کروا دیے جائیں گے۔ چھوٹے تجارتی جہاز آسمان پر نظر آنے لگیں گے۔ یہ الیکٹرک جہاز چھوٹی جگہ سے پرواز کر سکیں گے اور اس طرح ان کو تھوڑی سی جگہ پر اتارنا بھی مشکل نہیں ہوگا، یعنی کہ ان کو چھوٹی سی جگہ پر بھی اتارا جا سکے گا۔ جہاز سازی کی صنعت کی اس ترقی کے باعث پائلٹ لائسنس کا حصول 21ویں صدی میں بلوغت کی نشانی سمجھا جائے گا۔ محققین پیشگوئی کرتے ہوئے مزید کہتے ہیں کہ گھر میں موجود کار اور دیگر آلات سمیت اکثر اور بیشتر اشیاء انتہائی ڈیجیٹل ہو جائیں گی جو انسانی خواہش کے عین مطابق کام کریں گی۔ دنیا میں تمام انسان ڈیجیٹل رابطے میں ہوں گے۔ تصور کیجئے کہ پورا افریقہ ایک دوسرے سے ڈیجیٹل رابطے پر ہو۔ یہ دن 2050 میں آ چکا ہوگا۔ توانائی کے استعمال کے بارے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ پیٹرول مصنوعات میں ماضی کا حصہ بن جائیں گی۔ ان کی جگہ کچرے اور دیگر متبادل ذرائع کی توانائی جگہ لے لیں گے اور ان سے توانائی حاصل کی جائے گی۔ آج کی دیکھا جائے تو بہت سے ممالک میں کچرے سے توانائی حاصل کی جا رہی ہے اور اس پر کام بھی کیا جا رہا ہے۔ محققین کے مطابق ادویہ سازی کی تحقیق اس حد تک ترقی کر جائے گی کہ انسانی جسم کی ضرورت کے عین مطابق دوائیاں دستیاب ہوں گی، جس سے کسی بھی مرض سے درست علاج ممکن ہو سکے گا اور دوائیوں کے انسانی جسم پر مضر صحت جو اثرات ہیں ان کو بھی کافی حد تک کم کر لیا جائے گا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ نینو ٹیکنالوجی عروج کی جانب گامزن ہوگی۔ انسانی جسم کے عین مطابق ڈی این اے میپنگ کی جا سکے گی، جس سے پیدائش کے وقت ڈی این اے میپنگ یعنی کہ نقشے کی تیاری کی جا سکے گی اور سال میں ایک بار ایک معائنہ کروائے جانے پر مرض کی تشخیص اسی ڈی این اے میپنگ سے ہو سکے گی۔ دوستو، اس حوالے سے جو سائنس دعوے کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا ایسا ہوگا یا نہیں؟ کمنٹ باکس میں ہمیں لازمی بتائیے گا۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے تو ہمیں اللہ کی ذات پر پورا بھروسہ ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو احادیث بتائی ہیں ان پر بھی ہمیں کامل ایمان ہے۔ دوستو، جن چیزوں میں بہت تیزی سے ترقی ہوگی ان میں سے ایک آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی ہے۔ امید کی جا رہی ہے کہ 2050 تک آپ کا کمپیوٹر اس قابل ہو جائے گا کہ وہ انسان کی طرح سوچ سکے، یعنی ایسے رپورٹ ایجاد ہو جائیں گے جو انسان کی طرح باشعور ہوں گے۔ چین میں تو ایسی رپورٹ گڑیا بنانا شروع ہو گئی ہیں کہ جن سے شادی کی جا سکے، اور چائنیز اس سے بہت زیادہ دلچسپی لے رہے ہیں کہ وہ آپ اپنی مرضی کی بیوی سے شادی کریں گے، جیسا وہ چاہیں گے ان کی بیوی ویسا ہی کرے گی۔ اتنی فرما بردار ہوگی جس کے بارے میں وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ دوسرا بڑا میدان جس کے بارے میں بہت تیزی سے ترقی کی جا رہی ہے اور وہ کہا جا رہا ہے کہ اگلے آنے والے دنوں میں وہ میدان ورچوئل ریئلٹی کا ہوگا۔ چند سالوں میں ٹیکسٹ بک ختم ہو جائیں گی اور اس کی جگہ ورچوئل ریئلٹی لے لے گی۔ اگلے چند سالوں میں ورچوئل ریئلٹی کے ذریعے نہ صرف ایک استاد اپنے اسٹوڈنٹس کو ماضی کی سیر کروا سکے گا، جیسے کسی جنگ کے میدان کی بالکل اسی طرح وہاں پر ان کو سیر کروا سکے گا اور اس کے ساتھ ساتھ مستقبل میں بھی لے جا سکے گا۔ اب اپنی امیجنری ورلڈ جو تخلیق کرتے ہیں اس پر بھی آپ کو جانے کا ایک موقع مل سکتا ہے۔
तीसरा बड़ा मैदान 3D प्रिंटिंग का है। बड़े प्रिंटिंग्स के लिए 3D प्रिंटिंग बहुत तेजी से काम कर रहे हैं, बल्कि चीन में तो तकरीबन 10 घर 3D प्रिंटिंग से बनाए जा चुके हैं। कितना अजीब सा लगता है ना कि आप अपने लैपटॉप टेबल पर अपनी गाड़ी और अपना घर डिजाइन करें और अपने प्रिंटर से उसको निकाल लें। अगले 2 सालों में ऐसा होता हुआ दिखाई भी देगा और कहा जा रहा है कि होम डिलीवरी जो है वो ड्रोन्स के जरिए भी की जा सकती है। 2025 तक स्मार्टफोन खत्म हो जाएगा और अगर आपके पास हुआ तो लोग आप पर हंसेंगे। इसकी जगह छोटी छोटी ब्रेसलेट्स लेने की जो स्मार्टफोन का काम देंगी और उसकी वजह से आप अपने जो काम है वो करेंगे। अगले 10 सालों में गाड़ियां खुद चलना शुरू हो जाएंगी और 2 मुख्तलिफ जुबान बोलने वाले लोग जो हैं वो एक दूसरे की जुबान समझने की सलाहियत भी हासिल कर लेंगे। दोस्तों, और हम मुसलमानों के पास 2050 के बारे में कहने के लिए क्या हो सकता है? हमारा ईमान जो है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक है, और इस मामले में जो साइंस कहती हुई दिखाई दे रही है, इससे तो यही वाज़ेह हो रहा है कि वो वक्त आ रहा है जब दज्जाल आने वाला है, जब दज्जाल का ज़हूर होगा। वो वक्त ज्यादा दूर नहीं है। उम्मीद है कि ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली वीडियो तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।